अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा अइन्नी फ़ीहि अला सियामिही व क़यामिही व जन्निबनी फ़ीहि मिन हफ़वातिही व आफ़ामिही। माह रमज़ान का 7वां रोज़ा तमाम अहले ईमान को बहुत ज़्यादा मुबारक हो। और अन्नूर चैनल की एक मरतबा फिर से नहायत मशकूर हूँ कि उन्होंने इतने अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए दावत दी। आज के दिन की दुआ अगर हम यूं कहें कि पिछली मांगी जाने वाली तमाम दुआओं की समरी है तो बेजाना ही होगा। ए पाक परवरदिगार, मेरी मदद कर इस माह रमज़ान में कि मैं रोज़े रखूं और क़याम करूं। सयामिही व क़यामिही, ये वो दुआया जुमले हैं जो हमने पहले दिन भी हमने खुदावंद मुतआल की बारगाह में अर्ज़ किया। खुदाया हमारे रोज़ों को साइमीन के रोज़े करार दे और हमारे क़याम को काइमीन का क़याम करार दे। और आज हम फिर से खुदा से मदद मांग रहे हैं कि परवरदिगारा हमारी मदद कर कि हम सही माना में रोज़ा रख सकें। रोज़े के वो तमाम मकासद, हिकमत, फ़वाइद जो तूने उस रोज़े में मुज़मिर रखे हैं उनको हम सही माना में हासिल कर सकें और उस मकसद और हिकमत तक पहुँच सकें। रोज़ा सिर्फ भूख और प्यास बर्दाश्त करने का नाम नहीं है। रोज़ा यानी तमाम आज़ा व जवारी का रोज़ा होना, तो ही जाकर इंसान रोज़े की उन बरक़ात और समरात को हासिल कर सकता है। उन फ़वाइद और उन आसार और फ़वाइद को अगर हम कुछ याद करना चाहें तो उनमें सर फ़हरिस्त हमें नज़र आता है पैगंबर गिरामी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान कि आप फरमाते हैं रोज़ा रखो ताकि सालिम रहो। और रोज़े रखने का दूसरा समर और फ़ायदा और नतीजा क्या है कि दूसरों की भूख का एहसास किया जाए। इसीलिए माह रमज़ान के एंड में चांद रात को तमाम मुसलमानों पर वाजिब होता है कि वो फ़ितराना निकालें, और ज़कात फ़ितराना अगर ना निकाला जाए तो गोया रोज़े ही कबूल नहीं हुए, क्योंकि रोज़े का मकसद ही हासिल नहीं हुआ। एक और फ़ायदा जो हमें रवायत में मिलता है, अस्सौमु जुन्नतुम मिनन नार, आतिश जहन्नुम के लिए ढाल है। अगर आतिश जहन्नुम से बचना चाहते हो तो रोज़ा रखो। एक और रवायत के मुताबिक हमें मिलता है कि ला तुरद्दु दअवाहु साइम, रोज़ा रखने का एक और समर ये है कि रोज़ा रखने वाले की दुआ कभी रद्द नहीं होती है। लिहाजा हमारा हक बनता है कि हम उन तमाम मरहुमीन के लिए दुआ करें रोज़े की हालत में जो इस दुनिया से जा चुके हैं और आलम बरज़ख की ज़िंदगी को तय कर रहे हैं कि खुदा उनके दरजात को बुलंद करे और शफ़ात मासूमीन नसीब करे इंशाअल्लाह। और वो बीमार जो रोज़ा नहीं रख सकते उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ करें ताकि वो भी रोज़ा रखने की हिम्मत और ताकत अपने अंदर पैदा कर सकें। और तमाम वो लोग जो बीमारी में मुब्तला हैं, जो वबाई अमराज कोरोना वायरस में मुब्तला हैं, उनके लिए दुआ करें। और एक और रवायत में हमें मिलता है कि पैगंबर गिरामी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो कोई भी रोज़ा रखेगा उसके तमाम गुनाह माफ़ हो जाएंगे। अगर चाहते हो कि फ़रिश्ते तुम्हारे लिए दुआ करें तो तुम रोज़ा रखो। रोज़ेदार के लिए फ़रिश्ते भी दुआ करते हैं। अगर चाहते हो कि तुम्हारा हाफ़ज़ा अच्छा हो जाए तो जहाँ मसवाक इंसान के हाफ़ज़े को ज़्यादा करता है वहाँ पर रोज़ा रखना भी इंसान के हाफ़ज़े को ज़्यादा करता है। अगर तुम चाहते हो कि तुमसे शैतान इस तरह से दूर हो जाए जिस तरह से मशरिक़ मग़रिब से दूर है और मग़रिब मशरिक़ से दूर है, तो तुम्हें चाहिए 5 उमूर को अंजाम दो, जिनमें से एक है कि रोज़ा रखो। बस रोज़े के उन तमाम फ़वाइद और समरात को अगर हासिल करना है तो आज के दिन खुदावंद मुतआल से दुआ करनी है कि खुदाया हमें तौफ़ीक़ दे कि हम सही माना में रोज़ा रख सकें और उसके समरात को हासिल कर सकें। और फिर उसके बाद खुदावंद मुतआल की बारगाह में दुआ करते हैं, खुदाया हमारी मदद कर कि हम इस माह में क़याम कर सकें, नमाज पढ़ सकें, तेरे महज़र में खड़े हो सकें, तुझसे मुनाजात कर सकें, क़ुरआन पढ़ सकें और माह रमज़ान के आदाब का ख़याल रख सकें और माह रमज़ान के लिए एहतमाम कर सकें। ये तमाम वो इबादतें हैं कि जो इंशाअल्लाह क़याम में जिनका शुमार होता है। और इससे भी बढ़कर ये कि हम सही मानों में खुदा के महज़र में क़याम कर सकें, क्योंकि
بہت مرتبہ ایسا ہو سکتا ہے ہم نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، مناجات کریں، نماز شب پڑھیں، دعائیں پڑھیں، لیکن اس میں وہ رمز الہی جو خدا کے ساتھ کنیکشن کا ہے وہ انجام نہ پا سکے، تو وہ قیام کس طرح سے قیام ہو سکتا؟ کہ جس کو شاعر نے کتنے خوبصورت انداز میں سمجھایا ہے، ای مرغ سحر عشق ز پروانه بیاموز، کان سوخته را جان شد و آواز نیامد۔ یعنی اے مرغ سحر جو تو آواز ز عشق بلند کرتا ہے، کیونکہ جو تمام حیوانات ہیں کیونکہ یہ تمام حیوانات ہیں، یہ در حقیقت خدا کی تسبیح کرتے ہیں، اور بعض روایات میں ہمیں ملتا ہے کہ وہ حیوان شکار ہو جاتا ہے جو وہ تسبیح کرنا بھول جاتا ہے۔ اسی لیے یہ چیز ثابت ہے کہ اس کائنات کا ہر ذرہ ذرہ خدا کی تسبیح کرتا ہے، حتیٰ آسماں پر اڑنے والے پرندے۔ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ زمین میں ہے، جو کچھ آسمان میں ہے، خدا کی تسبیح کرتی ہے۔ اگر کوئی یہ سوچے کہ زمین و آسمان کے درمیان اڑنے والے پرندے، تو اس کے بارے میں بھی خدا نے فرما دیا کہ وہ اپنے پروں کو پھیلائے ہوئے تسبیح کرتے ہیں اور خدا کو یاد کرتے ہیں۔ بس کائنات کا ہر ذرہ خدا کی تسبیح کر رہا ہے، اور یہاں پر ہم کہتے ہیں اے مرغ سحر جو تو آواز عشق بلند کرتا ہے، آذان عشق بلند کرتا ہے، کہ تو اس کو پروانے سے سیکھ لے کہ جو جل جاتا ہے لیکن آواز نہیں دیتا۔ اور آگے بڑھ کر ہم دعا کرتے ہیں وَجَنِّبْنِ فِيهِ مِنْ حَفَوَاتِهِ وَآثَامِهِ، اے پاک پروردگار ہمیں گناہوں سے بچا لینا۔ یہ حفواتہ و آثامہ، یہاں پہ دو کلمات جو استعمال ہوئے ہیں، ان میں فرق کیا ہے؟ حفواتہ یعنی ایک شدید بھوکا انسان کھانے کی طرف کیسے جائے گا؟ ایک تیز آندھی میں اڑنے والا پر کیسے اڑے گا؟ بالکل اسی طرح سے لمبی خواہشات اور آرزوئیں رکھنے والا انسان ایسے ہی گناہ کی طرف جاتا ہے کہ اس کے اپنے توان میں بھی نہیں رہتا، وہ ایسا اندھا ہو جاتا ہے اپنی خواہش کو حاصل کرنے کے لیے کہ وہ حق اور ناحق کو بھول جاتا ہے اور اسے کچھ دکھائی نہیں دیتا، بس وہ گناہ کر بیٹھتا ہے۔ اور آثام ہی وہ گناہ کہ جو انسان سے سرزد ہوتا ہے اور انسان اس کو جانتا ہے اور دیکھ رہا ہوتا ہے کہ وہ غلط کر رہا ہے۔ لہٰذا ہم آج کے دن خداوند متعال سے وہ گناہ جو ہم جان بوجھ کر رہے ہیں اور وہ گناہ جو ہم انجانے میں کر رہے ہیں، ان تمام گناہوں سے معافی مانگ رہے ہیں اور خدا سے دعا کر رہے ہیں خدایا ہمیں ہر قسم کی خطا سے بچا لینا۔ اور ہم ان خطاؤں سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ ہم اپنے روزوں کو کیسے مقبول روزہ اور مقبول قیام بنا سکتے ہیں؟ اس کا راہ حل بھی امام زین العابدین علیہ السلام اس دعا میں دے رہے ہیں وَرْزُقْنِي فِيهِ ذِكْرَكَ بِدَوَامِهِ، پروردگارا اس ماہ رمضان میں دائمی ذکر کی روزی میرے لیے تو لکھ دے۔ دائمی خدا کی یاد ہی ہے جو انسان کے لیے تمام گناہوں کی ڈھال ہے۔ لہٰذا ذکر الہی، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قلوب کو مطمئن کرنا چاہتے ہو تو خدا کو یاد کرو۔ خدا کی یاد کو ہم دائمی مانگ رہے ہیں کہ وہ پروردگار جو پکار کر کہتا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں۔ کون چاہتا ہے کہ خدا اسے یاد رکھے، اسے نہ بھولے؟ کہ یوم قیامت بعض روایات کہتی ہیں کہ لوگ جب نابینا محشور ہوں گے تو وہ خدا سے پکار کر کہیں گے پروردگارا اس دنیا میں تو ہماری آنکھیں تھی، اب ہماری آنکھوں کو کیا ہوا؟ تو جواب آئے گا تم نے آیات کو میری بھلا دیا، آج میں نے تمہیں بھلا دیا۔ بس یہ دائمی ذکر خدا سے مانگ رہے ہیں تاکہ اس دنیا میں بھی ہمارے لیے گناہوں سے اور غضب الہی سے ڈھال ہو جائے، اور اس دنیا میں بھی خداوند متعال ہمارا حامی و ناصر ہو اور ہم پر نگاہ لطف رکھے۔ بِتَوْفِيقِكَ یا ہادی المضلین، اے پاک پروردگار تجھے اپنی دی ہوئی توفیقات کا واسطہ، اے گمراہوں کی ہدایت کرنے والے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔